एंड वेलकम बैक। आप देख रहे हैं और बड़ी सारी कॉल्स हमारे पास ऑफलाइन भी आ रही थी, कई लोग खुद कन्फेशन कर रहे हैं, लेकिन मैं चाहूंगी कि वो लोग जो रिसीविंग एंड पे हैं, चाहे आप के वालिद साहब खराटे लेते हों, आपके हस्बैंड खराटे लेते हों, आप भी जरा बताएं और अपना एक्सपीरियंस बताएं, क्योंकि कई लोग इस बात पे हैरत ज़दा रह जाते हैं कि यार हमारे अब्बू इतने ऊंचे खराटे लेते हैं कि हम दूसरे रूम में सो नहीं सकते, लेकिन बेचारी अम्मी हैं वो एडजस्ट कर गई हैं, उनको वही जैसे अभी ख्वाजा साहब कह रहे थे कि वो म्यूजिक है, बैकग्राउंड म्यूजिक है, फर्क नहीं पड़ रहा था। और ये एडजस्टमेंट कितना वक्त लेती है, कई लोगों की रिलेशनशिप इसकी वजह से स्ट्रेन होती है, लेकिन कहीं जिस तरह कहते हैं ना कि जी मोहब्बत अंधी होती है, वो शायद बहरी भी होती है फर्क हो जाए तो बहरी हो जाए तो बेहतर है ना। फरा वैसे होती है बहरी मोहब्बत, ये आपने नया इस तरह इजाद कर दी है, हम लोग एडिशन करते आज से चल जाएगी, आज से चल जाएगी, यानी और इसका क्रेडिट आपको मिलेगा, पता नहीं रॉयल्टी मिलेगी कि नहीं। बल्कि जो लोग खराटे लेते हो ना, उनसे उनको कहना चाहिए देखो मुझे बेलॉस और बहरी मोहब्बत चाहिए तो मैं आगे चल सकता हूँ। अच्छा जी, बताते चले आपको कि हमारे साथ मौजूद है मरहूम अहमद बिलाल। ही इज एन एक्टर एंड ऑल्टर एंड ऑल्सो ही इज जॉइनिंग अस फ्रॉम लाहौर। बिलाल, अब आप हमारे साथ मौजूद हैं, मुझे बताएं कि इस मौजू पे क्या कहेंगे। इसका बड़ा हम देखते हैं कि मजाक बनता है टीवी ड्रामों में, मूवीज में, लेकिन जिस पे बीत रही होती है उसके बारे में क्या कहेंगे आप? जी, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने आलमी नौयत के इस मसले पर मुझे अपने इजहार ख्याल का मौका दिए। तो सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूंगा कि वो लोग जो खराटों से डिस्टर्ब होते हैं वो बहुत बड़े नफ्सियाती मरीज हैं और उन्हें अपना इलाज कराना चाहिए। खराटों से कुछ नहीं होता, बर्दाश्त करना सीखे, बर्दाश्त करना सीखे। तो आपको मेरे आर्गुमेंट से अंदाजा हो गया होगा कि मैं बहुत ऊंचे खराटे लेता हूं। हाँ, तो इसका मतलब है जो लोग इससे परेशान है उनमें अदम बर्दाश्त है, बेसिकली उनको अपने आप पे काम करना है। हमारे घर और माशाल्लाह यानी पाकिस्तान जैसे मुल्क में कह के कहना कि जी मुझे नॉइज पोल्यूशन लगती है, हमारे घर मोस्टली अगर लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं कराची में तो मेन रोड पे होता है, वहाँ तो टेढ़ी पापा हर वक्त बस चलती रहती है, उसके अलावा बाइक चलती रहती है, पानी की मोटर, हमारे यहाँ तो होती है, हर चीज लाउड है। बिल्कुल ऐसा ही है। और जितनी खूबसूरती से आपने टेढ़ी पापा कहा है, मतलब मेरे ख्याल में इस पे गला से प्रोग्राम होना चाहिए, है ना। अगला टॉपिक अब टेढ़ी पापा रख लेते हैं। ना टेढ़ी पापा नहीं, टेढ़ी पापा दो दफा कहना। बिल्कुल सही हो गया बिलाल। फरा, लेकिन कमिंग बैक टू द सीरियसनेस ऑफ इट, मुझे बताएं कि यंग एज में भी कई लोग खराटे लेते हैं और ये कोई हेल्थ इशू भी हो सकता है, लेकिन बुढ़ापे में जाके देखने में आया है कि मर्द हो या खवातीन दोनों का, यानी एक विंड पाइप रिलेटेड है, उस वक्त ऑक्सीजन लेवल्स या तो कम हो जाते हैं, बट मोस्टली पीपल स्टार्ट स्नोरिंग एट एन ओल्डर एज. It has to do a lot with respiratory system as well. आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम आपको सिग्नल दे रहा है कि वहाँ पे कोई ना कोई चीज की कमी हो गई है, और बाज़ दफा नाक की हड्डी टेढ़ी होने की वजह से भी, साइनस होने की वजह से भी इशू होता है, और नेजल ब्लॉकेज की वजह से भी होता है। तो ये बहुत सारे सिम्टम्स सिर्फ मेडिकल नहीं है, साइकोलॉजिकल भी है। तो दोनों चीजों को सामने रखते हुए आपको ये चीज को अंडरस्टैंड करना जरूरी है कि वाकई इसकी नौयत क्या है, कितना सीरियस है। चेक कराना कोई बुराई नहीं है। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ तब देखा जाता है डॉक्टर के पास जब वो लास्ट स्टेज पर होती है, कोई भी प्रॉब्लम, बिल्कुल, या किसी और तरह से स्ट्रेन हो चुकी होती है रिलेशनशिप, पता चल रहा है कि वो डॉक्टर को खुद भी वो स्नोरिंग करता हो, बिल्कुल, जिसको जाके कंप्लेन करे। ये आपने मेरी अम्मी वाली बात की है, गंजेपन का शर्तिया। आपको मैं बताऊं, मेरी अम्मी का ये प्रॉब्लम है, हमारे जो जीपी है ना उनका थोड़ा वजन ज्यादा है, वो जब अम्मी को देखते हो कहते हैं वजन कम करें, कहती है पहले आप करें। ये बड़ा कॉमन मसला है। एक कॉलर हमारे साथ है, आइए उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? बात कर रहा हूँ बुखारीवाल से। क्या कहेंगे सर? आपको भी खराटे आती हैं? जी, मुझे पता नहीं सर, अभी तक कोई कंप्लेन तो नहीं आई है। मुझे बहुत ज्यादा खराटे आते हैं। अच्छा। इसका एक सोल्यूशन मैंने परसों पढ़ा है जी, कि वो कह रहे थे कि ड्रॉपर के अंदर सरसों का तेल लेके वो रात को आप नाक में डाले ना, तो वो चंद दिनों के बाद खराटे खत्म हो जाएगी। तो आप कह रहे हैं कि ये रेस्पिरेटरी ट्रैक की ड्राइनेस की वजह से भी होता है? हाँ, यानी कि उन्होंने कहा कि सरसों का तेल ड्रॉप में लेके आप डालें तो कुछ दिनों बाद वो 4 से 5 कतरे डाले नाक में। सर, इससे कोई फायदा हुआ है इस नुस्खे से? हाँ, वो कहते हैं काफी फर्क पड़ता है। आपको पड़ा शुरू करना है? नहीं, मैंने अभी शुरू करना है। अच्छा, मुझे बहुत ज्यादा खराटे आते हैं, मेरी वाइफ को भी आते हैं। सही।
اچھا یہ بتائیں, یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے, مجھے بتائیں کہ خواتین تو اکثر اس بارے میں کمپلین کر رہی ہوتی ہیں اور یہ بڑا ہماری فیمینٹی کے بھی خلاف ہے, یعنی وہ جو نسوانیت ہے اس کے زمرے میں نہیں آتا اگر خاتون یا کوئی لڑکی اگر خراٹے لیتی ہو. تو مجھے بتائیں آپ نے کیسے ریئیکٹ کیا تھا جب آپ کو پتا چلا کہ آپ کی وائف خراٹے لیتی ہے؟ وہ جب میں اٹھتا ہوں تو وہ بات سب سوئی ہوئی ہوتی ہے نا, تو ان کے خراٹے ہو رہے تو میں کہتا ہوں یہ بڑے سکون سے سوئی, ان کو ڈسٹرب نہ کرے, تو یہ ہوتا ہے نا جی. صحیح, آپ نے ان کو بتایا لیکن کہ وہ خراٹے لیتی ہیں؟ ہاں میں نے انہیں بتایا ہے, میں نے کہا آج صبح میں نماز پہ اٹھا تو آپ خراٹے لے رہی تھی, میں نے آپ کو کوئی ڈسٹرب نہیں کیا کہ آپ سو رہی ہیں. ہاں جی. تو آپ کو بھی خراٹے آتے کہ نہیں آتے, آپ کو کمپلین نہیں کرتے؟ تو یعنی اب آپ کہہ رہے ہیں کہ کمپلین نل ہو گئی, یعنی اب آپ کمپلین نہیں کر سکتی ہیں, آپ خود ہمارے قبیلے میں شامل ہو گئی ہیں. صحیح ہے جی, بہت شکریہ کال کرنے کا. بلال ویسے کیا کہیں گے, وہ جو امیج ہے نا, ایک آپ نے اپنی بات تو کر دی, آئی ایم سو ہیپی دیٹ یو ہیو ایڈمیٹڈ آن نیشنل ٹیلی ویژن کہ آپ سنورنگ کرتے ہیں, لیکن لڑکیوں کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. وہ کہتی ہے کہ بھائی وہ جو فیمینن سا لیڈی لائک ہمارا امیج ہے وہ خراب ہو جائے گا, تو اگر لڑکیاں خراٹے لیتی ہوں تو ان کو کیا کرنا چاہیے؟ اب لڑکیاں اگر خراٹے لے رہی ہیں, پہلی بات تو یہ اس خراٹے کو اون کرنا چاہیے. یہ جو ہوتا ہے نا, ہم نے 400-500 چیزیں کی تھی, میں ایسے ہی مجھے ایسے ہی برداشت کروں, تو اس میں خراٹے بھی شامل کر لیں. اور دوسرا یہ کہ خراٹے لینے سے نا کوئی آپ کی جو ہے نا, جو آپ کا خاتون ہونا ہے وہ کسی طرح سے ڈسٹرب نہیں ہوگا. جس طرح سے مسکولینٹی ڈسٹرب نہیں ہو سکتی خراٹے لینے سے. مسکولینٹی تو ویسے ایک ایسی چیز ہے جو بہت ساری چیزیں خراب ہوتی نہیں ہے, وہ تو ٹاکسک بھی ہو جاتی ہے نا, تب بھی وہ برداشت کرنی پڑتی ہے. کسی شاعر نے آج تک اپنی محبوبہ کے خراٹے پہ کوئی غزل نہیں لکھی. سر یہ دیکھیں کتنا بڑا گیپ ہے, آپ نے کتنے لوگوں کو محبوبہ کے خراٹے تو سنو. بالکل بالکل, جیسے کوئی بس آ رہی ہے. بھائی نے سرسوں کے تیل والا طریقہ بتایا. کچھ عرصہ پہلے میں نے اس کا ایک فارمولا نکالا تھا خراٹے ختم کرنے کا, اور وہ واقعی مؤثر ہے. اچھا وہ کیا؟ آپ کے خراٹوں سے اگر لوگ پسند ہیں تو اس کا واحد اور زبردست حل جو ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ فوت ہو جائیں. اللہ معاف کرے, باتیں نہ کریں. اچھا بھلا لائٹ ہارٹڈ باتیں چل رہا ہے, لیکن فرح بہت یہ بھی صحیح ہے. ٹینشن نہ لینا, کیوں ٹینشن لے رہے ہیں؟ فرح مجھے یہ بتائے کہ جو نسخے ہیں اس میں کئی لوگ کئی چیزیں کرتے ہیں. کچھ جو کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ فوری طور پہ کچھ اس کو چونکا دیں بندے کو, یعنی اس کے کان پہ جا کے کوئی اونچی سی آواز کریں تو خراٹے رک جائیں گے, یعنی چونکانے کا لوگ پن چبو دیں, جگا دیں, چونکانے کی موقع مارے گا اس کا کیا ہوگا؟ ایگزیکٹلی, تو میں وہی کہنے والی تھی ابھی. بلال صحیح بول رہے ہیں کہ چوکا تو آپ دیں گے, لیکن اس کے بعد تھپڑ پڑے گا, وہ ریفلیکس ایکشن ہوگا. خراٹے بند ہو جائیں گے, بھی نہیں ہوگا, خراٹے تو بند ہو جائیں گے, دل بھی بند ہو جائے گا بیچارے کا. لیکن اگلے نے کہا ہے کہ میں آپ کو خراٹے بند کرنے کا نسخہ دے رہا ہوں, تو نسخہ صحیح ہے, خراٹے بند ہو جائیں گے, اس کے بعد اور کیسے بند ہو جائے گا, وہ آپ کی قسمت ہے. اچھا یہ ایک بڑا اس کے اندر بھی لوگوں نے بات کی ہے کہ اگر آپ کسی کو جگا دیں یا ہلا دیں, ایک تو نیند ڈسٹرب ہوتی ہے, اور ساتھ ساتھ یہ بھی رسک ہوتا ہے کہ ابھی اگر وہ چہرہ پلٹ کے دوسری طرف خراٹے لے رہا ہے, اس نے کروٹ آپ کی طرف لے لی, تو پھر تو ڈائریکٹ اٹیک ہو گیا, پھر کیا کریں؟ ایگزیکٹلی, پھر آپ مشکل بھی آئے گی. سر آپ ابھی بول رہے تھے کہ ان کو جگا دیں یا اٹھا دیں یا ناک میں کچھ ڈال دیں, سب کچھ. میں بہت آپ کو بتاؤں آنیسٹلی جو اس وقت حالت ہے وہ یہ کہ اگر آپ کو پتا بھی چل جائے نا, یو کین ڈو سم تھنگ اباؤٹ اٹ. دا پرابلم از یو ڈونٹ وانٹ ٹو ڈو اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. آپ کو پتا ہونے کے باوجود بعض دفعہ بہت ساری چیزیں کرنا ہی نہیں چاہتے. یہ آپ اس کی بات کریں جو خراٹے لیتا ہے یا جو اس کے ساتھ ہے بیچارہ؟ نہیں, جو خراٹے لے رہے ہیں, جو لے رہا ہوتا ہے تو بڑا کمفرٹیبل ہوتا ہے. ہاں, اگر آپ سارے مسائل جو ہے ساتھ سونے والے کے ہیں. صحیح, اسٹیم لے لیں یا کوئی اور کچھ بھی آلٹرنیٹو بتا دیں, لوگوں کو پتا ہوتا ہے, لیکن a lot of times they don't want to get into it. اچھا, لیکن ایسے موقع پہ سنوائی کہاں ہو؟ یعنی اگر فار ایگزامپل ایک خاتون فیل کرتی ہے کہ یار یہ میرے ہسبینڈ کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, وہ اپنے میکے میں جا کے ڈسکس کرے, اپنی ساس سے ڈسکس کرے, کس سے بات کرے؟ وہ یہاں بھی یہ مسئلہ آتا ہے نا, یہ بالکل غلط بات ہے. اگر خاتون اس کا خاوند خراٹے لیتا ہے تو اس کا سب سے آسان حل یہ کہ تھانے جائے, اس پہ جھوٹا پرچہ کروائے, 1-2 سال کے اسے اندر کرے, 1-2 سال آرام سے گزارے, بعد میں دیکھی جائے گی. اچھا, لوگ انانیمسلی سوشل میڈیا پہ جا کے کہتے ہیں, کیونکہ وہی بات ہے کتھارسس نہیں ملتی. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے, ان سے بات کر کے بریک لیتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ محمد افضل بول رہا ہوں, خانے وال سے بول رہا ہوں. میں بھی رات کو سوتا ہوں, تو خراٹے ہوتے ہیں گھر والے جو ہے. ویسے آپ کو میں بتاؤں, جتنے کالرز ہیں نا, سلام ہے آپ کو. دیکھیں کتنی سچی اور خوبصورت قوم ہے پاکستانیوں کی. ایسے ٹاپک پہ بھی آگے اس نے کہا ہاں جی میں ہوں وہ شخص جو خراٹے لیتا ہے, اب کیا کیا جائے بتائیں. اٹ از ویری کمینڈیبل. لیکن مجھے بتائیں سر, اس کی وجہ سے آپ کی ازدواجی زندگی میں, گھریلو زندگی میں کوئی پریشانیاں آئی ہیں کبھی؟
नहीं परेशानी तो कोई नहीं आती, लेकिन ये घर वाले सुबह उठ के कहते हैं अभी रात को हमें नींद नहीं आई। हाय। हाय अल्लाह। और ये सिलसिला काफी सालों से हो रहा होगा? नहीं अभी हुआ है, 1 साल हुआ है। अच्छा, नहीं साल पहले क्या आई हुआ होप था? कि बेहतरी हो और आपकी कोई साल हुआ होगा ना? आप कोई कंसल्ट कर लें डॉक्टर को, तो सब में बेहतरी आ जाएगी। बट थैंक यू फॉर दैट कॉल। और मैंने कहा ना, देखें सच्ची और दयानतदार कौम है पाकिस्तानी कौम, फौरी तौर पे आके एडमिट करती है हाँ जी ये मसला है, मसले का हल भी निकालेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।